नाम हाजी मोहम्मद नज़ीर। HOH बुनियादी एक इंसानी खिदमत का नाम है, जो इंसानियत की खिदमत के लिए हमने इसकी बुनियाद रखी कि इंसान की भलाई किस तरह हो जाए और इंसान के लिए बेहतर से बेहतर हम किस तरह कर सकें। तो उसके लिए हमने बुनियाद ये सोच के रखी कि आला से आला काम और आला से आला लोगों की खिदमत किस तरह हो जाए। इसका ख्याल तो इस सूरत में आया कि जब हमने अपने मुतालिक लोगों को देखा, अपने से जुड़े हुए लोगों को देखा, तो बहुत सारी ज़रूरतें जो उनकी देखी हमने, जिसमें से सबसे पहली बात यह है कि सेहत के मुतालिक देखा। हमने सोचा कि लोगों को ज़रूरत है। तालीम के मुतालिक सोचा कि लोगों को तालीम की भी ज़रूरत है। फिर उसके बाद कई एक शोबे हैं, उनके बारे में हम सोचते रहे। तो सोचने के बाद ये हमने फ़ैसला किया कि इसकी बुनियाद रखी जाए और लोगों तक इसका फ़ायदा पहुंचाया जाए। इसलिए हम आप हजरात सबसे, जो मुझसे जुड़े लोग हैं या मुझसे मज़ीद जुड़ना चाहते हैं, तो उनके लिए आसानियाँ सबसे बड़ी हम पैदा करेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो उसके लिए हम कोशिश कर रहे हैं ताकि ये भलाई की तरफ काम हम किस तरह से कर सकें। इसकी जगह अल्हम्दुलिल्लाह बनी कि हमने जिस तरह से इसका काम किया, पहले तो हमने 2016 से शुरू की ना, तो हम अपने तौर पे इस पे काम करते रहे। अपने मुतालिक लोगों से लेके, किसी की शादी का मामला है वो हल करते रहे, किसी के तालीम का मामला है तो वो हल करते रहे, मुख्तलिफ़ ज़रूरतें बच्चों की पूरी करते रहे। जिस तरह किसी के बैग की ज़रूरत है तो उसको बैग दे दिया, किसी को शूज़ की ज़रूरत है उसको शूज़, किसी को यूनिफॉर्म की ज़रूरत है यूनिफॉर्म दे दिए, किसी की फ़ीस नहीं हो रही तो उसको फ़ीस दे दी। तो इस तरह से हम काम करते रहे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने महसूस किया कि हमारी जगह यहाँ मौजूद है। इतने लोगों के होने के बावजूद भी ना हमारी जगह यहाँ मौजूद है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उस पर जो अमल किया और जिस तरह लोगों की खिदमत की, तो लोगों ने हमें सराहा। तो उससे हमने इरादा बना लिया पक्का कि अब ऊपर लेवल पर काम करना है। सबसे पहला ये है कि हमने कई जगह पे, कराची में और अंदरूनी सिंध में कैंप लगाए, फ्री कैंप, जिसमें किसी की नज़र कमज़ोर है तो उसकी नज़र का चश्मा, किसी की अगर ऑपरेशन होना है तो उसका मोती का ऑपरेशन फ्री, यानी किसी से भी 1 रुपया लिया नहीं जा रहा है। अगर एक कैंप में कहीं 600 लोग से 1000 लोग भी आए तो हमने उनको चश्मे भी दिए। अगर किसी की 200-400 लोगों का ऑपरेशन है मोती का, तो हमने वो भी कराया। उसके बाद ये है कि हम स्कूल पे काम कर रहे हैं। औरंगी में हमारा एक स्कूल हम रन कर रहे हैं, लियारी 51 पे हम एक स्कूल चला रहे हैं, सरजानी में हमने बुनियाद रख दी है। तो इंशाल्लाह वो भी अनकरीब रन हो जाएगा, इंशाल्लाह बच्चे उसमें तालीम हासिल करने लग जाएंगे। उसके अलावा हमारा मेडिकल का है, हमने सेब मेडिकल के नाम से एक शोबा शुरू किया है न्यू कराची में। उसके अलावा हमने एक दूसरा काम अभी हाल ही में, इसी पिछले हफ्ते में हमने एक की बुनियाद रखी है मेडिकल की। इंशाल्लाह वो भी पाया तकमील को पहुंचेगा तो लोगों की खिदमत में हो जाएगा इंशाल्लाह। एजुकेशन के हवाले से हमारे स्कूल बने, और अर्ज़ की ना आपको कि स्कूल हमारे कुरंगी में चल रहा है और लियारी 36 में, लियारी 51 में, तो हमारे स्कूल माशाल्लाह चल रहे हैं। क्लास 1 से लेके, नर्सरी से लेके क्लास 10 तक के ज़रूरतमंद लोग आ रहे हैं। अक्सरियत जो आती है ना ज़रूरतमंद लोग की आती है, हम उनको यूनिफॉर्म देते हैं, हम उनको बुक्स देते हैं, हम उनको शूज़ देते हैं। और तालीम के मतलब थोड़ी सी फ़ीस इसलिए रखी हमने, थोड़ी सी फ़ीस हमने इसलिए रखी कि बच्चों को ये लगे कि हम कुछ ना कुछ दे रहे हैं। तो उसमें भी हमने 150 रुपये की बात रखी। जहाँ 2, 2.5, 3 हज़ार रुपये, 4 हज़ार लोग नहीं दे सकते, तो हमने 150 रुपये की, इसलिए कि उनके दिमाग में ये बात रहे कि हम पैसे दे के तालीम हासिल कर रहे हैं, किसी की इज्जत नफ्स मजरूह ना हो। तो उसको नज़र में रखते हुए हमने लोगों को मौका दिया। हम सब पूरे वालिदैन, पूरे पाकिस्तान के जितने वालिदैन हैं जो बच्चों को नहीं पढ़ा सकते हैं, तो हमारा नंबर आपके स्क्रीन पे चलेगा, तो वो हमसे रब्ता करें, उनके इलाके के एक निशानदेही करें कि हमारे इलाके में स्कूल नहीं है, तो हम इंशाअल्लाह ताला वहाँ उनके तालीम का इंतज़ाम करेंगे। मुस्तक़बिल में तो इतना बड़ा सोच के रखा है अल्हम्दुलिल्लाह हमने कि जिसमें खालिसन अल्लाह की रज़ा के लिए, कि कोई एक बच्चा भी बगैर तालीम के ना रहे पूरे मुल्क में। कोई ऐसा बीमार, अल्लाह ना करे को कोई हो, तो कोई ऐसा बीमार ना रहे जिसका इलाज ना हो सके। कोई ऐसी बेटी हमारी शादी जहेज़ के लिए अगर बैठी हो तो हम उसके लिए जहेज़ का इंतज़ाम करेंगे। और जितने भी शोबे हैं इंशाअल्लाह ताला सब शोबों में काम करेंगे। इस फलाही काम में अल्हम्दुलिल्लाह जब हमने शुरू किया तो हमारे इमरान बेग साहब हैं, मैडम रीमा हैं, आबिद गंगोई साहब हैं और मेरे अपने बेटे ज़िशान हैं। तो इस तरह के माशाल्लाह, बाकी गिनने बैठेंगे तो हज़ारों में हैं
جن کے ہمارے پاس تقریباً کم و بیش 3,000 لوگوں کے فارم ہمارے پاس فل کیے ہیں جو ممبران ہیں ہمارے. تو ایک ایک کا نام لینا تو مشکل ہو جاتا ہے. اپنا کارڈ بھیج دیں, شناختی کارڈ کی کاپی بھیج دیں, ہم ان کو اپنا نمبر بھیج دیں, ایڈریس تو کارڈ پہ لکھا ہی ہوگا, تو ہم ان کو ان کا کارڈ بنا کے بھیج دیں گے رجسٹریشن کا, تو اس میں اپنا کام شروع کرتے ہیں. جس میں ہم نے یہ کیا تھا کہ اللہ نے مجھے پچھلے دنوں اپنے گھر بلایا, تو وہاں میرے کچھ احباب آئے ہوئے تھے سعودی عرب کے لیے. ہمارے جہانگیر سیال صاحب ہیں, ان کو ہم نے وہاں کیا, وہاں کا سعودی عرب کے لیے چنا, ان کو صدر بنایا. وہاں کا سجاد ہیں ایک چودھری سجاد, تو ان کو ہم نے جنرل سیکرٹری بنایا. تو میرے دوست یو کے سے ایک آئے ہوئے تھے چودھری عبد المجید, تو ان کو ہم نے یو کے کا صدر بنایا. تو میرے بیٹے بھی آئے ہوئے تھے, تو ان کو ہم نے سوچا کہ سب مل کے آپ کام کرو, سب کو ماشاءاللہ ہوتے ہوئے اپنے اپنے دے دیے. تو ہمارا یقین جو ارادہ ہے وہ ہے کہ ہم انشاءاللہ دنیا کے لیول پہ کام کریں گے. پاکستان میں یہ ہے کہ اسلام آباد تک کے ہمارے ممبران موجود ہیں. ہمارے متعلق لوگ ہی ہیں, ہم سے جڑے لوگ ہیں, جن سے ہمارا کچھ تو ہمارے رشتہ دار ہیں, کوئی دوست احباب ہیں, تو وہ مل کے سب تعاون کرتے ہیں, تو اس کو ہم چلا رہے ہیں. پر آگے جب بڑے منصوبے ہیں تو ہم لوگوں کے پاس جائیں گے, لوگوں کو درخواست دیں گے کہ ہمارے ساتھ جڑیں, ہمارے ساتھ جو بھی حساب کتاب رکھنا ہے تو خود رکھیں. ہم ایک ایک چیز ان کو بتائیں گے کہ یہ 10 روپے یہاں خرچ ہوئے, ہم حساب آپ کو دیندار ہیں, اس لیے کہ آپ حساب ہم سے مانگ سکتے ہیں. جب ہم نے اتنا دل و دماغ کھلا رکھا ہے کہ 1 روپے کا بھی ہمارا اپنی ذات پہ یا اپنے متعلق لوگوں کی ذات پہ خرچ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے, صرف یہی ہے کہ اللہ کی رضا کے لیے اللہ کی مخلوق پہ خرچ ہو جائے اور اس کی بھلائی کس طرح ہو جائے, ہمارا یہی ارادہ ہے. صرف ہر سال ہمارا آڈٹ ہوتا ہے اور ہم ایک ایک پائی کا حساب یہاں رکھتے ہیں. یعنی ایک پائی ہے نا, روپیہ تو بہت بڑی چیز ہے, ایک پائی کا حساب ہوتا ہے ہمارے یہاں بیٹھ کے. ہمارا سب سے بڑا یقین یہ کر لیں کہ ہم نے 2016 سے لے کے 2025 تک, یعنی 25 جون تک ہم نے اپنے طور پہ اس کو چلایا ہے. کہیں سے 1 روپیہ بھی باہر سے فنڈنگ نہیں لی ہم نے. اب یہ ہے کہ ہم کام بڑھائے, لوگوں کو ہم نے محسوس کیا کہ لوگوں کی ضرورتیں ان کو پورا کرنا ہے. تعلیم پہ, صحت پہ, جہیز کا جو ہمارے شعبہ جو ہے ہی نہیں ہمارا, مگر وہ بھی ہمیں دینا پڑتا ہے, اس لیے کہ دنیا کے ساتھ چلنا ہے نا, تو وہ ہم کر رہے ہیں. تو اس کے لیے ہم نے کہیں سے کوئی فنڈ نہیں لیا. یہ پہلا موقع ہے. اب ہم یہ محسوس کرتے ہیں کہ لوگوں کو اویئرنیس دی جائے اور لوگوں کو جگایا جائے کہ آئے ہمارے ساتھ جڑیں, اور ایک ایک پائی کا حساب ہم سے لیں. جس شعبے میں آپ چاہیں گے کہ میرے 10 روپے اس جگہ خرچ کیے جائیں, تو ہم اسی جگہ خرچ کریں گے, دوسری جگہ پہ ہم نہیں لے جائیں گے. اور جو بھی کام ہوگا ہمیں اللہ کو حاضر ناظر جان کے ہم اس کو بالکل جائز طریقے سے خرچ کریں گے پیسہ ان کا. سوشل میڈیا کے ذریعے کرنا چاہیں تو سوشل میڈیا پہ تو اپنا کام ہو ہی رہا ہے. اگر موبائل نمبر ہے تو موبائل نمبر ہم آپ کو شو کر دیں گے, تو موبائل نمبر سے رابطہ کر لیں. باقی اکاؤنٹ نمبر دے دیں گے. جس کو کوئی اگر محسوس کرتا ہے اس بات کو کہ نہیں یہ مناسب لوگ ہیں اور صحیح جگہ خرچ کریں گے, تو وہ ڈونیشن دے سکتا ہے. کبھی بھی کسی کی انکوائری پہ نہیں جاتا ہے, نہ ہمارا کوئی نمائندہ جاتا ہے. ہم ٹوٹلی اس پہ یقین کر رہے ہوتے ہیں کہ جو شخص یہ کہہ رہا ہے کہ میں ضرورت مند ہوں, تو ہمارا یقین اس بات پہ وہ غلط نہیں کہہ رہا ہوگا, وہ جو کہہ رہا ہوگا ٹھیک کہہ رہا ہوگا. بغیر انکوائری کے ہم ان کی مدد جو ہوتی ہے جائز وہ کرتے ہیں. انکوائری نہ کرنا ہی سویت پوشی کا بھرم ہے, وہ خفیہ ہاتھوں سے دے دی جاتے پیسے. سب سے بہترین میری طرف سے پیغام یہ ہے کہ رب العزت نے سب سے پہلے جو پیدا کیا نا, ہمیں انسان پیدا کیا. کسی ذات پہ, کسی مذہب پہ, کسی مسلک پہ پیدا نہیں کیا. تو ہمیں سب سے پہلے انسانیت کے لیے چلنا ہے, انسانیت کی خدمت کرنا ہے اور انسانیت کے لیے اچھا کرنا ہے, جتنا اپنی طرف سے اچھا ہو سکتا ہے. یہ اللہ کا حکم بھی یہ ہے. جتنے بھی انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آئے, انہوں نے سب سے پہلے انسانیت پہ ہی کام کیا. تو ہمارا بھی یہی یقین ہے کہ انسانیت پہ کام کریں گے ان کی سنت کو عمل کرتے ہوئے. بیٹیاں تو ماشاءاللہ اللہ پاک نے اس کو 4 چاند لگا دیے ہیں, وہ چلتا الحمدللہ. یو کے میں میرے بیٹے ہیں, تو ان سے بھی بات ہوتی ہے تو بولا ہم دیکھتے ہیں وہاں. تو الحمدللہ اللہ پاک اس کو وہ بلندیاں دے. جو میں تو ایک نشانی ان کو بتاتا ہوں فیصل کو, کہ جو میں سوچتا ہوں نا اس سے بھی اللہ پاک اس کو بلندی دیں گے. بہت شکریہ.